अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग, यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाज़रीन, हम अपने आज के शो के आगाज़ में एक अफसोसनाक खबर पर पहले बात करेंगे, ट्रिब्यूट देंगे कि आज हमारे मियांवाली के करीब जो पाक फिजाइया का एक ट्रेनिंग तैयारा था वो गिरकर तबाह हुआ, जिसमें कि पायलट स्क्वाड्रन लीडर हारिस बिन खालिद और फ्लाइंग ऑफिसर इबादुर रहमान जो हैं वो शहीद हो गए। एक और अफसोसनाक खबर जो है क्वेटा से सुनने को मिली हमें आज, जहां मेकांगी रोड पर जो है फोर्सेस की गाड़ी के करीब बम धमाका होता है, जिससे दो अफराद जान बहक होते हैं और 12 जो है जख्मी होते हैं। आज दो अफराद ने वहां पर भी शहादत जो है उन्हें नसीब हुई है। दूसरी जानब अगर आज हम बात कर लें तो पार्लियामेंट के हवाले से इसे एक बड़ा कामयाब दिन कहा जा रहा है कि आज आर्मी चीफ की जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें जो एक्सटेंशन से मुतालिक आर्मी अमेंडमेंट बिल था वो पार्लियामेंट में कसरत राय से मंजूर हो चुका, और अपोजिशन की बड़ी जो सियासी पार्टीज थी जिसमें कि नून लीग और पीपल्स पार्टी थे, उन्होंने इस बिल की हिमायत की और JUIF और जमात इस्लामी ने इस बिल की मुखालफत में वोट देने की बजाय उन्होंने पार्लियामेंट से ही वॉकआउट कर दिया। वजीर आजम इमरान खान भी हमें आज पार्लियामेंट में मौजूद नजर आया, और इस अहम बिल की मंजूरी के बाद हमने देखा कि जो पॉलिटिक्स है इस वक्त मुल्क की उसकी उसमें जो एक तनाव और बेयकीनी सी जो कैफियत थी वो खत्म होती नजर आई, और जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी जानिब से कुछ यूं लगा कि उन्होंने अपने अपने जाती और जो पॉलिटिकल मफादात हैं उनको एक तरफ रख कर अहम मुल्की और कौमी सलामती के मामलात को जो है प्रायोरिटी दी। पीपल्स पार्टी की अगर बात कर लें तो पीपल्स पार्टी ने इस बिल के लिए जो तजावीज़ पेश की थी वो परवेज खटक के कहने पर उन्होंने वापस ले ली, जिसके बाद ये बिल कसरत राय से जो है ये मंजूर होता है। अब ये बिल कल सेनेट में जो है मंजूर होने के बाद ये एक बाकायदा तौर पर कानून का हिस्सा बनता नजर आएगा। इस अहम डेवलपमेंट के बाद हम देखते हैं कि जो हकूमती मिनिस्टर्स थे उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस और जो इलेक्शन कमीशन की अपॉइंटमेंट्स के मामलात हैं उस पर भी ऑपोजिशन से हम राबते में हैं, और जल्दी इस पर भी इसी किस्म का इत्तेफाक राय जो है वो पैदा होता हुआ नजर आएगा। दूसरी जानिब अगर बात कर ली जाए इंटरनेशनल अफेयर्स के मामलात पर और जो मिडल ईस्ट क्राइसिस है इस वक्त हमारे सामने, जो यूएस ईरान कॉन्फ्लिक्ट है उसमें ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत के बाद जो एक इंटरनेशनल लैंडस्केप पर हमें दिन ब दिन जो हालात तब्दील होते नजर आ रहे हैं उसमें ईरानी पार्लियामेंट ने अमरीकी फौज को दहशतगर्द करार दे दिया है, और सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनाई ने इस कत्ल का बदला लेने के लिए प्रॉक्सी वॉर की बजाय सरेआम बदला लेने का ऐलान भी कर दिया है। अब जो इस रीजन की बड़ी ताकतें हैं वो इस वक्त सारी सूरत हाल को किस तरह से देख रही हैं और पाकिस्तान इस हवाले से जो है क्या इकदामात करता हुआ नजर आएगा, किस तरह से इस सिचुएशन में जो है वो नेविगेट करेगा, हम इन तमाम एस्पेक्ट्स को जो है अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड विद आवर डिस्कशन हियर, हम आपसे अपने ऑनरेबल पैनल का इंट्रोडक्शन करवाते चले। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब अहमद चट्ठा साहब, स्पोक पर्सन पंजाब गवर्नमेंट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड इमरान मलिक साहब, सीनियर एनालिस्ट है, और हमें स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सनाउल्ला साहब, फॉर्मर एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान रह चुके हैं, और हमें टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सिद्दीकुल फारूक साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। जैसा कि आपने देखा कि आज का दिन पार्लियामेंट के हवाले से बड़ा कामयाब कहा जा रहा है कि आज पार्लियामेंट से जो आर्मी अमेंडमेंट बिल 2020 है वो कसरत राय से अप्रूव हो चुका है, और हमने देखा कि इजलास में जो सर्विसेज एक्ट में तरामीम से मुतालिक जो तीनों बिल्स थे, तीनों बिल्स मींस के पाकिस्तान आर्मी अमेंडमेंट बिल 2020, पाकिस्तान जो नेवी फोर्स है अमेंडमेंट बिल 2020 और पाकिस्तान एयर फोर्स अमेंडमेंट बिल 2020, इन तीनों पर जो है इन तीनों बिल्स पर जो है मंजूरी जो है वो दे दी गई। अब इस दौरान एक और अहम डेवलपमेंट जो हमारे सामने आती है वो होती है कि जब वजीर दिफा परवेज खटक जो है वो पीपल्स पार्टी से मुतालबा करते हैं कि वो इत्तेफाक राय को मद्देनजर रखते हुए अपनी तजावीज जो उन्होंने पेश की थी इस अमेंडमेंट बिल के लिए वो वापस ले ले। हम पहले आपको सुनवा दें कि एग्जैक्टली क्या कहा गया नवेद कमर साहब की जानिब से इस तजवीज के बाद, क्या वो सुनाते हैं, लेट्स लिसन टू दैट फर्स्ट एंड देन वी विल स्टार्ट अ डिस्कशन हियर। स्पीकर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ने इन तमाम बिल्स पे बेहतरी लाने के लिए कुछ तजावीज पेश की थी,
جو کہ ہم نے کمیٹی میں بھی اور پھر بعد میں امینڈمنٹس کے تھرو بھی آفس میں آپ کے جمع کرائی تھی. لیکن آج حکومت کی طرف سے ایک وقت ہمارے پاس آیا جو ملک کی صورتحال ہے, جو کہ خطے کی نئی صورتحال ہے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور باقی اپوزیشن سے بھی مشاورت کے بعد ہم نے بھی ایک آئسولیٹڈ ہونے کی بجائے ایک یونیفائیڈ میسج بھیجنے کے لیے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم یہ امینڈمنٹس کو پریس نہیں کریں. جی, جیسا کہ ابھی ہم نے آپ کو نوید قمر صاحب کی گفتگو سنائی, اگر آپ ہمیں اجازت دیں تو ہم اپوزیشن کا پہلے ویو لینا چاہیں گے. صدیق الفاروق صاحب, اگر آپ کو ہماری آواز آ رہی ہو, یہ ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے جو تجاویز پیش کی گئی تھی ان میں شامل کیا گیا تھا کہ جب وزیر اعظم مسلح افواج کے جو سربراہان ہیں ان کی مدت ملازمت میں ایکسٹینشن دیں تو انہیں یہ جو ایکسٹینشن ہے یہ قومی سلامتی کمیٹی میں پہلے پیش کرنی چاہیے اور پھر وہ ریزننگ وجوہات بھی بتانی چاہیے اس ایکسٹینشن کے لیے جن کی کہ ان کو ضرورت محسوس ہو رہی ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ ایسی کیا مجبوری تھی کہ جو پیپلز پارٹی نے اپنی تجاویز واپس لے لیں یا حکومت کو جو ہے ان کو کہنا پڑا کہ یہ تجاویز واپس لے لیں؟ دیکھیے, یہ کس مصلحت کے تحت لی ہیں یہ پیپلز پارٹی بتائے. میں ایک بات عرض کروں گا کہ جہاں تک توسیع کا تعلق ہے, دیکھیے یہ توسیع سپریم کورٹ میں ختم ہو چکی ہے, بیوروکریٹس کی ملازمت میں توسیع ختم ہو چکی ہے, یہ یہاں بھی شاید آخری دفعہ ہو کیونکہ یہ کوئی پسندیدہ فعل نہیں ہے اور عوام میں, دانشوروں میں, ہماری پارٹی کے ورکروں میں ایک شدید رد عمل تو موجود ہے. لیکن جس طرح تحریک انصاف کے لیڈر عمران خان نے اور ان کی پوری ٹیم نے اس معاملے کو سپریم کورٹ سے پہلے بھی اور سپریم کورٹ میں بھی اور اس فیصلے کے بعد بھی الجھا دیا, اس سے مسلح افواج کے سربراہ کی یوں لگا جیسے کوئی ان کی کوئی وقت نہ ہو اور کوئی توہین کا پہلو نکل رہا تھا اور مذاق بن رہا تھا یہ معاملہ پوری دنیا میں. تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے مسلح افواج کی خاطر مسلم لیگ نون نے اسے سپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا اور میں یہ سمجھتا ہوں اگرچہ نہ نیوی کے سربراہ کی طرف سے کبھی مطالبہ آیا ہے نہ ایئر فورس کے سربراہ کی طرف سے کبھی مطالبہ آیا ہے, یہ آرمی کے حوالے سے یہ توسیع ہوتی ہیں اور آپ دیکھیں گے اگر تو انہی لوگوں کو توسیع ملتی رہی ہے. تو نواز شریف صاحب نے اگرچہ اس سے پہلے خود تو کسی کو توسیع نہیں دی لیکن اس وقت میں پھر ریپیٹ کروں گا کہ معاملہ الجھا دیا تحریک انصاف نے, اس الجھاوے سے نکلنے کے لیے اور ایک دفعہ اس وزیر اعظم کے اختیارات کو سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں باقاعدہ قانونی بنانے کے لیے مسلم لیگ نون نے سپورٹ کیا. آلرائٹ, آپ نے جو ریزننگ دیا ہم ابھی آئیں گے جو اندرونی پارٹی کا جو رسپانس تھا اس تمام معاملے پر ہم اس کو بھی زیر بحث لے کر آئیں گے. بٹ یہاں پر بریگیڈیئر ریٹائرڈ عمران ملک صاحب, ابھی جو صدیق الفاروق صاحب نے گفتگو کی ہے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو دو میجر پارٹیز ہیں اپوزیشن کی وہ تو اس کو اپروو کرتی ہیں لیکن جے یو آئی ایف اور جو جماعت اسلامی ہے ان کے ساتھ ساتھ جو فارمر فاٹا کے ممبرس تھے انہوں نے بھی اس بل کی حمایت میں ووٹ نہیں دیا بلکہ وہ لوگ واک آؤٹ کر گئے. تو اب یہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں, وہ مولانا فضل الرحمان کو قائل کرنے کے لیے پہلے ہم نے دیکھا کہ چودھری برادران جو ہیں وہ جاتے نظر آتے ہیں, پھر مسلم لیگ نواز جو ہے ان کے رہنما بھی ان سے ملتے نظر آئے تھے لیکن انہوں نے اپنا فیصلہ تبدیل نہیں کیا. تو اب سوال یہ اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا اس بل کی حمایت سے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز نے کیا کسی قسم کا اپنے سیاسی کیریئر میں کسی قسم کا جو نقصان اٹھایا ہے یا جے یو آئی ایف اے اور جو جماعت اسلامی ہے انہوں نے مخالفت کر کے ان کو یہ سیاسی نقصان اٹھانا پڑے گا؟ دیکھیے, ایک تو اس سے پہلے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دوں, صدیق الفاروق صاحب کی بات سے یہ امپریشن ملا ہے مجھے, اینڈ آئی ہوپ آئی ایم رانگ, کہ شاید انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کی طرف سے ایکسٹینشن کی بات کی گئی ہے. تو میرے خیال میں وہ اس بات کی تصحیح جو کریکشن ضرور کریں کیونکہ یہ ایسی بات کبھی بھی آرمی چیف کی طرف سے شاید نہیں آتی ہے, یہ گورنمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, پرائم منسٹر کی ریکوائرمنٹ ہے یا جو بھی وجہ تھی, بہرحال اس بات کو ان کو بالکل کلیریفائی کرنا چاہیے.
अब रही बात ये पॉलिटिकल पार्टीज की कि जो इसको सपोर्ट कर रही हैं, तो इसमें सबसे बड़ी बात जो है मेरे ख्याल में जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा वो ये है कि ये बिल जो है इस बिल की अपनी डायनामिक्स हैं, और ये बात कर रहे हैं एक्सटेंशन की, आर्मी चीफ की, एयर चीफ की और नेवल चीफ की, तो इसको सपोर्ट करने के लिए मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की ना सिर्फ ये कि एक तो उनकी यकीनन ख्वाहिश होगी कि एक यूनिफाइड अप्रोच हो पार्लियामेंट की टुवर्ड्स सच इम्पॉर्टेंट नेशनल इशू, वो बात भी अब उनकी जगह ठीक है, मगर शायद वो इसमें उनके ऊपर जो नैब के मुकदमात हैं उनका भी कोई ना कोई इफेक्ट ज़रूर होगा। अब रही बात जमात इस्लामी की और जमात JUIF की, तो उन्होंने शायद कोई एक प्रिंसिपल सॉर्ट ऑफ स्टैंड लेने की कोशिश की है, मगर बेहतर ये होता कि वो पार्लियामेंट में रहते, नेशनल असेंबली में रहते, इसके ऊपर बहस करते और अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते। तो अब तो वो ऐसे लग रहे हैं कि जैसे नाराज़ होकर वो नेशनल असेंबली से बाहर चले गए हैं, तो इसका नुकसान या फ़ायदा तो मुझे मालूम नहीं कि इनको कुछ होगा कि नहीं, मगर इतना क्लियर है कि ये एक बहुत खुश आइंद बात है कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज जो भी वजह हो एक पॉजिटिव उन्होंने एक स्टेप लिया है, और हम उम्मीद ये करते हैं कि नैब के अमेंडमेंट बिल के ऊपर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की इलेक्शंस के वगैरह सिलसिले इलेक्शन के लिए ये तमाम जो अभी एक गुड फील की जो एक मूवमेंट चली हुई है, ये एक कंसेंसस की मूवमेंट चली हुई है, इसको वो आगे लेकर जाएंगे। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि जब हम पब्लिक वेलफेयर की लेजिस्लेशन करते हैं तो वहाँ पर भी ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज अपने पॉलिटिकल मुफादात से ऊपर बढ़ के ओवर एंड अबव होके ये ऐसे फैसले करेंगे कि जो आम आवाम के फायदे में भी हो। आपका भी व्यू ले लें, फिर हम हुकूमत का रिस्पॉन्स लेंगे। सनाउल्लाह साहब, अब ये यहाँ पर हम देखते हैं कि आज जो तीनों बिल्स हैं वो अप्रूव हो गए हैं और सेनेट में कल जो है वो एक बाकायदा तौर पर अप्रूव होने के बाद कानून बन जाएंगे। क्या आपको लगता है कि ये सही सिमत इख्तियार की गई है? आज का दिन पार्लियामेंट की सियासत के पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी नजर में क्या आप राय रखते हैं इस हवाले से? बेसिकली ये चूंकि मुतफिका तौर पर सामने आया है और सब लोगों ने उसको पास किया, तो हमें उस हद तक तो इसके साथ और हुकूमत के साथ होना चाहिए, ये अच्छी बात है। लेकिन अगर इस पे बहस हो जाती और दूसरी पार्टी जिस तरह के पहले कहा गया है वो भी मौजूद रहती तो फैसला तो यही होना था, और इससे जो खदशात बढ़ते हैं कि किसी ने किसी को दबा लिया वो ख़त्म हो जाते, और ये मुल्क की सियासत के लिए अच्छी बात है कि कोडिफाई हो गया एक रवायत, और अब इसके सिलसिले में जब इसको पूरी तरह सामने देखेंगे तो वो पता चलेगा कि जी आइंदा मांगते हैं या नहीं मांगते, या मांग रहे थे या नहीं मांग रहे थे, ये सारी बहस ला हासिल है। एक ज़रूरत के तहत इसकी एक्सटेंशन हुई है, वो ज़रूरत पूरी होगी तो पॉसिबल है कि दोबारा ऐसा सूरत हाल पैदा ना हो मुस्तकबिल में। ऑलराइट, लेकिन यहाँ पर हम अहमद चट्टा साहब, आपने तमाम जो हमारे पैनलिस्ट हैं उनकी उनके पर्सपेक्टिव सुने, हम पहले आपको सुनवा दें कि फिरदौस आशिक आवान साहिबा की जानिब से इस बिल के अप्रूवल के बाद क्या कहा गया मीडिया टॉक में, देन वी विल टेबल आवर क्वेश्चन टू यू। पार्लियामेंट से इस अमेंडमेंट का, इस कानून का पास होना इस बात की निशानदेही करता है कि हम सियासत के महाज पे, सियासी इश्यूज पे इख्तलाफ राय रखना जमहूरियत का हुसन है, और सियासी जमातें, सियासी हरीफ एक दूसरे पे तनकीद करते रहते हैं और सियासी महाज पे पंजा आजमाई भी करते रहते हैं, लेकिन जब मुल्क की कौमी सलामती की बात आती है, मुल्क के कौमी मफाद के लिए कौम उनकी तरफ देखती है, तो फिर तमाम सियासी जमातें अपने उन सियासी मफादात को पीछे छोड़ते हुए पाकिस्तान के साथ आके खड़ी हो जाती हैं।
जी अहमद चट्टा साहब, ये आज कहा गया कि कौमी सलामती के मामलात पर सियासी जमातों ने जो है हुबुल वतनी का मुजाहरा किया है, ये हुबुल वतनी हमें जो अवामी मफाद है उसमें क्यों नहीं इस हुबुल वतनी का मुजाहरा होता हुआ नजर आता, चाहे वो हुकूमत हो या अपोजिशन हो। रहीम जी, सबसे पहली बात तो मैं ये करना चाहूँगा, वंस अगेन मैं इसमें यह बात करूँगा कि मुल्क की बेहतरी के अंदर आज जितनी भी पार्टीज़ ने सारों ने मिलकर, इंक्लूडिंग अपोजिशन पार्टीज़, जिन्होंने मिलकर इस अमेंडमेंट बिल के लिए आज वोट किया, इसकी हमायत की, ये बड़ी एक मुस्बत बात है। बिकॉज सबसे पहले ये एक्सटेंशन जो है इसके अंदर मैं ये कहूँगा कि ऑब्वियसली गवर्नमेंट ये एक्सटेंशन चाहती थी, उसके हवाले से ये आगे मामला गए, और इसके अंदर बिलखसूस वजह जिस तरह के आप सबको पता है कि इसके अंदर जो जियो पोलिटिकल हालात चल रहे हैं, जिस किस्म की मोदी सरकार ने वहाँ पर जिस किस्म के वो बिल्स ला रहे हैं और जिस किस्म के एक्शंस हो रहे हैं, जितने खतरात हमें एक्सटर्नली उसके हवाले से मौजूद हैं बिलखसूस इंडिया की तरफ से, तो इन मामलों को कंसिडर करते हुए और जो इस वक्त एक आप इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की तरफ जा रहे हैं, अंदरूनी मुल्की हालात को भी देखते हुए, इन सारी सिचुएशन को देखते हुए सबसे ज़रूरी चीज़ थी स्टेबिलिटी, कि जो लोग इस मुल्क के दिफा के लिए इस वक्त काम कर रहे हैं, बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं, वो एक आवाम को, इन्वेस्टर्स को ओवरऑल एक स्टेबिलिटी की इमेज जाए, जिससे आगे मुल्क की जो प्रोग्रेस है वो बेहतरी से आगे की तरफ चल सके। इसके हवाले से ये सारी बात चली, उसके बाद किसी बंदे ने इसको सुप्रीम कोर्ट में रेज कर दिया और ये इशू आगे सुप्रीम कोर्ट ने 6 महीने का मौका दिया, और आज खैर ये सारी बातें जो पीछे माजी में रह गईं और पार्लियामेंट ने यूनानिमसली इस बात को आगे लेके चले, तो ये बड़ी अच्छी बात है। तो इसके अंदर आपका जो दूसरा सवाल था इसके हवाले से कि बाकी मामलात के ऊपर क्यों नहीं कर सकते, देखिए बाकी मामलात जो हैं कई उसके अंदर सियासी उलझने भी होती हैं, मामलात भी होते हैं, अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ भी होते हैं गवर्नेंस के हवाले से, तो इसके अंदर सबसे पहला प्रोवोकेटिव और हक तो गवर्नमेंट का होता है जो कि रूलिंग पार्टी है, कि वो आवाम की बेहतरी के हवाले से किस क्या डायरेक्शन लेना चाह रही है, और अपोजिशन का ऑब्वियसली मकसद उसके अंदर एक मुस्बत तनकीद करना अपनी जगह ज़रूर हो सकता है, क्योंकि अगर वो कोई मुस्बत मशवरा दे सकते हैं तो हुकूमत उसको सुन भी सकती है और उसके ऊपर कुछ हद तक अमल भी कर सकती है। तो पार्लियामेंट इसी नाम का, इसी फोरम का नाम है जहाँ पर आप अपने मुख्तलिफ चीज़ों को आगे लेके आते हैं, मुख्तलिफ मामलात को आगे लेके आते हैं, उसके अंदर अपोजिशन भी होती है, हुकूमती अराकीन भी होती है, उसमें बहस मुबासा भी होता है, और बेहतरी से इसको आगे लेके चलना चाहिए। और मैं समझता हूं कि मेरी पर्सनल ओपिनियन के हमारी पार्लियामेंट में, लेकिन पिछले 17 माह जो कि आगे मजीद मामला था आगे लेके चलना चाहिए, पार्लियामेंट स्टैंड स्टिल नजर आई, किसी किस्म की जो है वो हमें अवामी मफाद में जो है काम करती हुई नजर नहीं आई है, तो उन 17 माह का हिसाब कौन देगा। बट मेरा अगला सवाल सिद्दीकुल फारूक साहब आपसे है, आज एक और अहम बात जो है वो सामने रखी गई है, फवाद चौधरी साहब ने जब मीडिया टॉक की है वो कह रहे हैं कि पार्लियामेंट के आइन में जो अमेंडमेंट है उसको अब कोई चैलेंज नहीं कर सकता, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म जो कि आर्टिकल 243 की रूह के खिलाफ है, लाजमी नहीं कि सुप्रीम कोर्ट के तमाम फैसले दुरुस्त हों, तो अब उन्होंने जो ये नैब अमेंडमेंट बिल है और जो इलेक्शन कमीशन की अपॉइंटमेंट्स है उस पर भी ऑपोजिशन से जो कॉन्टेक्ट किए जा रहे हैं उसको वेरीफाई किया है, हम आपको एग्जैक्टली सुनवा देते हैं कि व्हाट डिड ही से टुडे, देन वी विल टेबल आवर क्वेश्चन। हमें जजेस के ओहदों का एहतराम करना है, पार्लियामेंट का एहतराम करना है, उसी तरीके से आपको वज़ीर आज़म के ओहदे का भी एहतराम करना है, उनकी भी एग्जेक्टिव अथॉरिटी जो है उसका एहतराम करना है। नैब लॉ के ऊपर जो एक अपोजिशन के साथ बातचीत है उसका आगाज़ किया जाएगा, कुछ बात कल जो है वो हुई थोड़ी बहुत, अब परवेज़ खट्टक साहब जो हैं और जो स्पीकर असम्बली हैं असद कैसर साहब उनके साथ एक मुशावरत का अमल मुकम्मल होगा, और ये बिल मुकम्मल होने के बाद जो नैब ऑर्डिनेंस है उसके ऊपर फिर हुकूमत और अपोजिशन की मुशावरत होगी, और इस तरीके से जो इलेक्शन कमीशन के मेंबरान का और जो चेयरमैन इलेक्शन कमीशन का तकरर है वो होना है। सो ये तीन इम्पॉर्टेंट इश्यूज हैं जिसके ऊपर इस वक्त हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक राबता मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट की तशरी आइन के बिल्कुल बरखिलाफ हो तो फिर उसको क्या कहा जाएगा और उसकी इंटरप्रिटेशन जो है वो कौन करेगा। लेकिन जिस तरह से मैंने आपको अर्ज़ किया कि हमारे आइन में या कहीं भी दुनिया के आइन में, जैसे अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के बारे में कहते हैं कि ज़रूरी नहीं कि सुप्रीम कोर्ट हर मामले में सही हो, लेकिन बहरहाल वो फाइनल होती है, सो इसलिए ये जो सुप्रीम कोर्ट की इंटरप्रटेशन जो है फाइनल है, और सुप्रीम कोर्ट की जो इंटरप्रटेशन है उसके बालातर फिर ज़ाहिर है आइनी तरमीम है, वो पार्लियामेंट जो है वो आइनी आइन में तरमीम कर सकती है। जी सिद्दीकुल फारूक साहब, जैसा कि फवाद चौधरी की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर जो राय दी गई है वो भी हमने आपको सुनवा दी है, तो इस पर क्या कहा जाएगा?
ہم نے پاکستان میں سپریم کورٹس کو دیکھا ہے, پی سی او ججز کو, وہ بھی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بھی بنے ہیں, تو یہ بات تو چونکہ ججز بھی انسان ہوتے ہیں, ان سے غلطی کا ارتکاب ناممکنات میں سے نہیں ہے, تو غلطی ہوتی ہے, کئی فیصلے غلط ہوتے ہیں. اور لیکن وہی جو بات انہوں نے کی پاکستان کے آئین میں بھی, تشریح جو ہے وہ انٹرپریٹیشن جو ہے آئین کی, وہ تو سپریم کورٹ کا ہی استحقاق ہے اور ہمارا آئین ہی ان کو اختیار دیتا ہے. میں یہاں یہ بات کرنے کے ساتھ صرف یہ جو اپنا بریگیڈیئر عمران ملک صاحب نے کہا کہ جی کچھ نیب کے مقدمات کا بھی پہلو ہوگا, کچھ پولیٹیکل مفادات کی بھی بات ہوگی, تو اگر اس آئین میں جو اختیارات دیے گئے ہیں ایکسٹینشن کے حوالے سے, اگر ان کے بقول نیب کے مقدمات اور پولیٹیکل مفادات کا معاملہ ہے تو پھر, اور یہ ایکسٹینشن کے ساتھ منسلک ہیں, تو پھر تو اس کا مطلب ہے نہ نیب آزاد ہے نہ سیاسی پارٹیاں آزاد ہیں, جن کا دعویٰ بہت ہم سب کرتے ہیں. تو پتہ نہیں انہوں نے یہ جو رائے دی ہے یہ سوچ سمجھ کے دی ہے یا نہیں دی. اب میں آپ سے یہ عرض کروں گا پھر کہ دیکھیے قوموں کے معاملات میں, حالات میں, تاریخ میں بہت سے واقعات, بہت سے مواقع آتے ہیں, ان میں کچھ طاقتوں کو, جو جمہوری طاقتیں بھی ہیں, ان کو کسی نہ کسی چھوٹے موٹے محاذ سے اسپا بھی ہونا پڑتا ہے آئندہ بہتر کردار ادا کرنے کے لیے. لیکن میں جس چیز کی طرف توجہ دلاؤں گا کہ آپ سوشل میڈیا بھی دیکھ لیں اور ویسے بھی اوور آل ہماری قوم کی غالب اکثریت نے چاروں صوبوں میں اس توسیع کے قانون کو پسند نہیں کیا نہ کر رہی ہے. یہ ایک سوچ ہے انقلابی, اس انقلابی سوچ کو سامنے رکھتے ہوئے. لیکن صدیق الفاروق صاحب, پھر آپ لوگوں کو پھر سٹینڈ لینا چاہیے تھا, پھر آپ لوگوں کو آج نہیں شریک ہونا چاہیے تھا, پھر آج آپ لوگوں کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا. میں نے جو بات کی ہے وہ یہ ہے کہ صورتحال میں مسلح افواج کا نام لے لے کر, مسلح افواج کے ساتھ جوڑ جوڑ کر, اور جس طرح سے پھر اے عمران خان اور اس کی پوری ٹیم نے ایک تضحیک آمیز صورتحال بنا دی تھی, اس میں سے ہم نے مسلح افواج کو نکالنا تھا, یہ ہماری حب الوطنی کا تقاضا تھا, اگرچہ ہم پر الزام ہی کیوں نہ ہو. Alright. عمران ملک صاحب کس طرح سے رسپونڈ کریے گا؟ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے, تو میرے خیال میں اچھا ہوتا ہے اگر ہمارے مہمان جو ہیں مسلم لیگ نون سے وہ یہ کلیریفائی کر دیتے جو انہوں نے پہلے سٹیٹمنٹ بنائی تھی کہ یہ آرمی کی طرف سے ریکویسٹ آئی تھی. میرے خیال میں یہ گورنمنٹ کا پریروگیٹو ہے اور یہ گورنمنٹ ہی کی طرف سے یہ ایکسٹینشن کی بات کی گئی ہے, اس کو یہ ضرور کلیریفائی کریں آپ کے آج ہی کے پروگرام میں. دوسری بات, انہوں نے لنک پیدا کرنے کی کوشش کی ہے نیب میں اور آرمی کی چیف کی ایکسٹینشن میں. آپ اگر کلیریفائی کر دیں کہ آپ کا مقصد کیا تھا کہنے کا, جیسا کہ عمران ملک صاحب نے یہاں پر کوسچن اٹھایا ہے, اگر آپ اس کو کلیئر کر دیں پلیز. سیکنڈ میں دیکھیے, میں نے یہ کہا ہے کہ کبھی نیول چیف کی طرف سے یا آرمی یا ایئر چیف کی طرف سے یا نیوی اور آرمی کی طرف سے ایکسٹینشن کی بات سامنے نہیں آئی, میں نے یہ کہا. جی عمران ملک صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ نیول یا ایئر فورس کے چیف کی جانب سے اس قسم کی بات سامنے نہیں آئی, ان کے ایکسٹینشن کے معاملات اس طرح سے سامنے نہیں آئے. ایکسٹینشن جو ہے یہ کسی بھی آرمی, ایئر فورس یا نیول چیف کی اپنی خواہش نہیں ہے. اگر ان کی خواہش ہو بھی تو جو ان کو ایکسٹینشن دینے والے ہیں وہ پرائم منسٹر ہیں, اور پرائم منسٹر اور وہ گورنمنٹ ان پاور جو ہے یہ اس کا پریروگیٹو ہے کہ وہ ایکسٹینشن دے یا نہ دے. تو اس طرح کی بات کرنا کہ یہ آرمی کی طرف سے ہمیشہ آتی ہے بات, تو یہ میرے خیال میں بات نہایت ہی غیر مناسب ہے اور صحیح نہیں ہے. تو وی شوڈ بی ویری کیئرفل ان واٹ وی سے. دوسری بات یہ ہے, نیب اور یہ آرمی کے ساتھ جو لنک کریٹ کر رہے ہیں, ہم نے پچھلے سال سے جب سے یہ پارلیمنٹ وجود میں آئی ہے ہم نے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی پرفارمنس دیکھی ہے پارلیمنٹ کے اندر. ایک بھی کوئی ایسا پیس آف لیجسلیشن نہیں ہے جو کہ وہاں سے پاس ہوا ہو صحیح طرح سے, اور ہر یہ گورنمنٹ جو ہے مجبور ہو گئی ہے کہ یہ آرڈیننسز کے تھرو گورن کر رہی ہے. تو ابھی اچانک ایک دم سے کیا ہو گیا کہ سب اچھے بچے بن گئے اور سب نے یونیفائیڈ ہو کر ایک اس کے اوپر اپنا کنسنسس شو کر دیا ہے. تو میرے خیال میں یہ پازیٹیو بات ہے, اس کو ابھی ہمیں نیگیٹیوٹی کی طرف نہیں لے کے جانا چاہیے. بس اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ کے جو آگے لیجسلیشن آتی ہے
اس کے اندر یہ اسی روش کو برقرار رکھتے ہیں، نہ صرف یہ کہ نیب اور الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ کے لیے، مگر خاص طور پر پبلک ویلفیئر کی جتنی بھی لیجسلیشن آتی ہے، اب ہم یہ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر یہ کتنا کوآرڈینیٹ کرتے ہیں اور کتنا کنسنسس ڈیولپ کرتے ہیں آپس میں. اور آگے جو بالکل اپ کمنگ دو چیلنجز ہوں گے اس وقت نیشنل اسمبلی میں، جس میں کہ ہم دیکھیں گے کہ جو یہ نیب آرڈیننس بل ہے. جی صدیق الفاروق صاحب، ابھی بریگیڈیئر صاحب نے پھر کہا کہ ایسا کیا ہوا کہ ایک دم ماشاءاللہ یہ سارے اچھے بچے بن گئے. اس پہ اس کی ٹون اینڈ ٹینر کو دیکھیں اور اس کے پس منظر میں وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی مجبور ہو گئی ہے آرڈیننسز کے لیے حکومت چلانے کے لیے کیونکہ ہم نے نہیں کیا. تو پی ٹی آئی کے پاس کیا مجبوری ہے؟ یعنی پی ٹی آئی کو آپ جو نالائق ہے، جو ہر محاذ پہ ناکام ہو گئی ہے، جس نے خارجہ محاذ پہ ناکام ہوئی ہے، معاشی محاذ میں عوام کی زندگی جو ہے وہ اس نے دوبر کر دی ہے، اس کی مجبوری ہے، اس کی نالائکی کیوں نہیں کہتے آپ؟ اس کے ساتھ ہیں آپ، سپورٹ کرتے ہیں. ہم یہاں پر کوئک بریک لیں گے، بریک سے واپس آ کر ہم اپنی ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین اسٹے ود اس، وی ول بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں کہ آج جس طرح سے پارلیمنٹ میں ایک یونیفائیڈ پارلیمنٹ ساتھ کھڑی نظر آئی اور آرمی ایکٹ بل 2020 جو ہے وہ کثرت رائے سے منظور ہو جاتا ہے، اب سوالات یہاں پر یہ پیدا ہو رہے ہیں کہ کیا حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو نیب امینڈمنٹ بل ہے اور جو الیکشن کمیشن کی اپوائنٹمنٹس کے معاملات ہیں، کیا ان پر بھی اسی طرح کا اتفاق رائے جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا؟ اور پھر یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ پارلیمنٹ پچھلے 17 ماہ سے غیر فعال رہا، کوئی قانون سازی نہیں ہو سکی، آرڈیننس کے ذریعے جو ہے کام چلایا جاتا رہا، تو سوال یہ بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ پھر ان 17 ماہ سے پارلیمنٹ کے غیر فعال ہونے کا ذمہ دار کس کو ٹھہرایا جائے؟ ایک تاثر یہ بھی سامنے آ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے اس بل کی حمایت کر کے اپنے ہی نیریٹو کی نفی کی ہے، جس سے کہ پارٹی کی جو عوامی مقبولیت ہے اس میں شاید کافی جو ہے بڑا ایک قسم کا بیک لاگ آیا ہے، اس پر بھی ہم رائے لیں گے. اور پھر آج مسلم لیگ نون کی جو پارلیمانی پارٹی کا سیشن ہوا، جس میں کہ جاوید لطیف صاحب سمیت کچھ دیگر ممبرز نے بھی جو پارٹی کے فیصلے تھے اس میں اطلاعات کے مطابق اختلاف کیا، جس پر خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ پارٹی ممبرز قیادت کے فیصلے کے پابند ہیں، پارٹی بیانیے پر شہباز شریف واپس آئیں گے تو جواب دیں گے. ہم ان باتوں کی ویریفیکیشن لیں گے صدیق الفاروق صاحب سے، لیکن بیفور وی گیٹ بیک ٹو دیٹ، ثناء اللہ صاحب آپ نے یہاں پر ہونے والی جو ساری ڈسکشن ہے وہ سنی، اب ہم آج تو کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑا سکسیسفل دن تھا اور پارلیمنٹ کے حوالے سے جو ہے ایک اچھا ماحول کریٹ ہوا ہے، ایک اچھا معاملہ دیکھنے میں آیا کہ حکومت اور اپوزیشن ساتھ کھڑی نظر آئی، لیکن اب جو آگے آنے والے معاملات ہیں، ٹو بگر چیلنجز ہمارے سامنے ہیں، ایک نیب امینڈمنٹ بل ہے اور پھر دوسرا الیکشن کمیشن کے اپوائنٹمنٹس کے معاملات ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اسی طرح سے حکومت اور اپوزیشن ساتھ ساتھ اتفاق رائے سے کام کر سکیں گے پارلیمنٹ میں؟ پہلی تو بات جو آپ نے کہی ہے کہ یہ اچھی بات ہے، اچھا قدم ہے، لیکن میں نے جیسے پہلے کہا اس قدم کو ایسا ہی ہونا تھا کیونکہ میجر پارٹیز نے آپس میں ڈیسائیڈ کر لیا تھا، اور اس کی وجوہات آپ نے بھی کچھ مینشن کیے ہیں، کچھ دوسرے دوستوں نے مینشن کیے ہیں، وہ سب کو پتہ ہے. اور لیکن ملک کے لیے یہ اور ملک کے ارد گرد جو خطہ ہے ہمارا، اس کے اندر جو حالات ہو رہے ہیں اس کے مطابق یہ قدم ضروری تھا، اور اتفاق سے مودی صاحب باز ہی نہیں آ رہے اور ان کا دماغ پتہ نہیں کہاں کتنا خراب اور ہونا ہے، اور ان کو اپنی سمجھ بھی آ رہی ہے یا نہیں آ رہی کہ وہ ان کے اقدام سے بھارت سرکار اور بھارت ملک کو کس تباہی کی طرف وہ لے کے جا رہے ہیں، اور لیکن اس کے اثرات پاکستان کے لیے بھی خطرناک ہوں گے. ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہ قدم اچھا تھا. اب آتے ہیں کہ یہ مستقبل میں ایسا قدم ہوگا، ایکچولی تو ڈیموکریسی میں یا تو ماضی ہم نے ضائع کر دیا، 17 ماہ ضائع ہوئے، لیکن فیوچر میں کیا ایکسپیکٹ کیا جائے؟ لیکن کوئی ضروری نہیں کہ ہر بات پہ آپ اتفاق کریں اور اتفاق رائے سے ہر چیز ہوتی جائے، ڈبیٹ ہونی چاہیے، پازیٹیو ڈبیٹ ہونی چاہیے، اور یہ دونوں ادارے جو ہیں جن کی ابھی انہوں نے فیصلے لینے ہیں بہت امپورٹنٹ ہیں، ڈیموکریسی کے لیے بھی، ہمارے فیوچر الیکشنز کے لیے بھی. اگر اس پہ اتفاق کر کے اچھے لوگوں میں سے کسی کو سلیکٹ کر لیتے ہیں تو اچھی بات ہے، لیکن مجھے کچھ اس میں اتنی آسانی سے یہ نہیں ہوگا انلیس انہوں نے کوئی پہلے سے آپس میں سمجھوتے کر لیے ہیں، انہوں نے بھی بانٹ کر لی ہے تو وہ علیحدہ مسئلہ ہے.
अदरवाइज पॉलिटिक्स ये डिमांड करती है कि अच्छा कैंडिडेट चीफ इलेक्शन कमिश्नर अच्छा होना चाहिए, ताकि ये हमेशा के लिए मसला खत्म हो जाए कि कौन किसके लिए हमायत करना चाहता है, किसको फेवर कर रहा है। इसी तरह दूसरे नैब के बारे में बहुत डिबेट चलती है कि वहां भी करप्शन डिस्क्रिमिनेटरी ना हो। ये दो चीजें हैं जो मेजर इश्यूज हैं, लेकिन और इस पे थोड़ा ध्यान देना चाहिए। लेकिन अहमद चड्ढा साहब, ये यहाँ पर अब जैसा कि अभी इमरान मलिक साहब ने कहा कि आज सब अच्छे बच्चे बन गए, तो ये जो पिछले 17 माह है, एक तो ये हमें बताएं कि आप पर इल्जाम लगता रहा कि ऑर्डिनेंस के जरिए आप हुकूमत चला रहे हैं, पार्लियामेंट में डिबेट नहीं की जाती, तो ये आगे जो मामलात सामने खड़े हैं, क्या आप फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएंगे हुकूमत की जानिब से, ऑपोजिशन के लिए किसी किस्म की अब फ्लेक्सिबिलिटी होगी, ताकि एक वर्किंग रिलेशनशिप जो है वो हमें पार्लियामेंट में इस्टेब्लिश होता नजर आए? देखिए, बिल्कुल वर्किंग रिलेशनशिप इस्टेब्लिश होना चाहिए, एक बड़ी अच्छी बात है, और मुस्बत गुफ्तगू होनी चाहिए पार्लियामेंट के ऊपर किसी भी चीज़ के ऊपर। ऑर्डिनेंस के जरिए इसलिए हुकूमतें चलती हैं और इस तरह के मामलात होते हैं जब अपोजिशन कोऑपरेट किसी लिहाज से नहीं कर रही होती। जब आपकी कोई भी आप चीज़ मुस्बत इकदाम करने जाते हैं तो उसके ऊपर खड़े होकर क्रिटिसाइज़ करना बड़ा आसान है और कोई मुस्बत सजेशन देना बहुत ही मुश्किल लगता है इनको। तो बात तो ये है कि जब ये क्रिटिसाइज़ करते हैं माशी पॉलिसीज़ के ऊपर या किसी और मामले के ऊपर, तो इसका ज़िम्मेदार कौन है? ये तो ये देखें कि इन हालात या इस मौके के ऊपर जो पाकिस्तान पहुँचा है माशी तौर पे, इसका ज़िम्मेदार कौन है? सबसे पहले तजारती खसारे का जो प्रेशर होता है वो आपकी करेंसी के ऊपर, इन मामलों के ऊपर पिछले 4 से 5 साल में, ये पिछले साल 2019 से पहले पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स है वो मुसलसल नीचे जा रही थी। एक भी ऐसा मान नहीं आता कि एक्सपोर्ट्स जो है आपकी पॉजिटिव हुई, वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ की वजह से एक्सपोर्ट्स आपकी पॉजिटिव हुई और आपके तजारती खसारे के अंदर कमी आई है, जिससे आपकी फर्दर करेंसी जाके स्टेबल हुई है। मूडीज़ जैसी एजेंसीज़ भी मौशी तौर पर पाकिस्तान को आप स्टेबल कह रही हैं और एक अच्छा एरिया कह रही हैं अपनी फर्दर इन्वेस्टमेंट के लिए, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स को, फॉरेन इन्वेस्टर्स के अंदर आपके तब इंक्रीज हुआ। माशी पॉलिसियों को तो ये बड़ा क्रिटिसाइज करते हैं, ये भी तो बताएं कि पाकिस्तान के ऊपर कर्जों का बर्डन किसने डाला? जो आज गैस टैरिफ बढ़ाने पड़ रहे हैं वो एलएनजी डील्स जिसके तहत ये एलएनजी हमारी पाइपों में इस वक्त चल रही हैं, वो किसने की थी पिछली एलएनजी डील्स इतनी महंगी जो है कतर के साथ और उनके साथ, जिनकी वजह से आज हमें इतनी मुश्किलात का सामना है कि पाकिस्तान के पास सब्सिडीज देने के लिए उस तरह की जब तक रिजर्व नहीं होंगे हम उस तरह से सब्सिडी कैसे देंगे, वो किसकी की भी एलएनजी डील्स है? ये भी साथ माशी पॉलिसी के बारे में ये बताया करें। साहब आपका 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 पर्सपेक्टिव आ गया। सिद्दीकुल फारूक साहब, एक तो ये रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा जो यहाँ पे क्वेश्चंस रेज किए गए, दूसरा आप भी आई एम श्योर कि नजर रखे हुए होंगे कि काफी सोशल मीडिया पर भी एक जो इंप्रेशन आ रहा है उसमें कहा जा रहा है कि जो नून लीग जो है वो इस बिल की हिमायत करके अपने ही नैरेटिव की नफी कर दी गई है नून लीग की जानिब से, और शायद इसी वजह से शायद मकबूलियत में भी, अवामी मकबूलियत में भी कमी होती नजर आ रही है। या सिद्दीकुल फारूक साहब की लाइन ड्रॉप हो गई है, हम ये क्वेश्चन उनके सामने रखेंगे जब हमारे साथ दोबारा लाइन पर होंगे। हम आपकी जानिब आ जाते हैं इमरान मलिक साहब। अब ये जो एक नैरेटिव डेवलप हो रहा है या परसेप्शन डेवलप हो रहा है सोशल मीडिया पर भी कि जो नून लीग है उसने जो आज बिल की हिमायत की है उसमें उन्होंने अपने ही नैरेटिव को जो है नेगेट कर दिया है, और जो नून लीग की आज पार्लिमानी पार्टी का सेशन हुआ है उसमें भी जो नून लीग के जो नॉन लीडर्स थे, जावेद लतीफ साहब हो गए, उनके समेत कुछ जो दूसरे मेंबर्स थे वो पार्टी फैसले से उन्होंने इख्तलाफ किया। सिद्दीकुल फारूक साहब, अगर आपको हमारी आवाज आ रही हो तो ये सवाल आप फिर रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा कि क्या कितनी सच्चाई है इस मामले को लेकर के आज जो आपकी जमात का जो पार्लिमानी सेशन होता है उसमें कुछ जो मेंबर्स थे जावेद लतीफ साहब उन्होंने पार्टी के इस फैसले से इख्तलाफ किया है, और जिस पर ख्वाजा आसिफ साहब को कहना पड़ा है कि पार्टी मेंबर्स कयादत के फैसले के पाबंद हैं और फिर पार्टी नैरेटिव पर शहबाज शरीफ वापस आएंगे तो वो जवाब देंगे, क्या फरमाइएगा? बिल्कुल ठीक है, पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, उसमें अपनी अपनी राय का इजहार किया जाता है और हमारी पार्टी में इस पर कोई पाबंदी नहीं। इजहार राय और इख्तलाफ राय की हमारी पार्टी में आजादी है, और ताहम फैसला जब हो जाता है तो फिर उसकी पाबंदी है। दूसरी बात जो मेरे भाई पीटीआई के दोस्त कह रहे थे कि करेंसी मुस्ताकम हुई है, यानी करेंसी 100-101 रुपए के डॉलर से 156-157 पर पहुंच गई है, ये मुस्ताकम हुई है।
मैं वैसे इसमें ऐड करना चाहूंगा कि जब इनकी गवर्नमेंट अभी मौजूद थी तो 118 के ऊपर डॉलर पहुंच गया हुआ था। इनकी आखिरी वक्त में जब इनसे आर्टिफिशियली कंट्रोल नहीं किया जा रही थी करेंसी, तो डॉलर ऊपर जा रहा था मुसलसल। जिस दिन हुकूमत खत्म हुई इनकी, पीएमएलएन की रेट चेक कर लें उस दिन का डॉलर का। हमने 35 अरब डॉलर लिए तो 33.51 अरब डॉलर वापस किए। ये अपना पीटीआई के मरकजी वजीर ने जो है ये हमाद अदर ने बताया पार्लियामेंट को। उसके बाद आप आ जाइए कि हम इस सूरत हाल में 5.8 GBP थी, और जो जहां तक कतर से एसएनजी ली है गैस, वो सबसे सस्ती गैस हमने ली है, वो तो वहां भी साबित हो गया रिकॉर्ड पर। मैं सिर्फ ये अर्ज करूंगा कि भाई आप अगर कामयाब होते तो पहली आपकी इक्तसादी टीम अलग ना होती, दूसरी टीम आप आईएमएफ की लेके आए हैं। अब रोज आईएमएफ की शर्तें आप पूरी कर रहे होते हैं। तारीख में सबसे ज्यादा कर्जा पीटीआई की हुकूमत ने लिया है, और 200 मिलियन डॉलर के लिए आप जाके भीख मांगते हैं। मेरा ख्याल है जी कि आप स्टेटिस्टिक्स कर्जे के जाके दोबारा चेक करें कि आपकी दौरे हुकूमत के अंदर कर्जा कहां से कहां गया, स्टेटिस्टिक्स को वेरीफाई करें। 2008 से 18 के दरमियान जनाब 6 ट्रिलियन से 30 ट्रिलियन पे आप गए, वो 24 ट्रिलियन अभी हमने नहीं उसके ऊपर किए। उन लोगों को आप इसको जरा ऐसे दा देखें, आप जाके अपने स्टेटिस्टिक्स वेरीफाई करें। मेरा ख्याल है आपके जो स्टेटिस्टिक्स हैं, खास तौर पे एलएनजी का, आपने उस वक्त के मार्केट रेट के मुताबिक कहां सौदा किया, उस स्टेटिस्टिक्स में जरा कमी है, उनको जरा रिविजिट कीजिएगा। उस वक्त इंटरनेशनल रेट के मुताबिक आपको पता चल जाएगा। हम अगर यूएस ईरान कॉन्फ्लिक्ट की जानिब आ जाए, यहाँ पर हम आगे की जानिब मूव ऑन करेंगे यूएस ईरान कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से। सनाउल्लाह साहब, क्विकली, हमारे शो का वक्त कम रह गया। हम अब ये देख रहे हैं जो इस कॉन्फ्लिक्ट में जो एग्रेशन नजर आ रहा है, उसमें बाकायदा तौर पर जो ईरानी सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामेनाई, उन्होंने अमेरिका के हवाले से कहा है कि अमेरिका से प्रॉक्सी वॉर की बजाय हम सरेआम बदला लेंगे। इस सरेआम बदला लेने का ऐलान कर दिया गया है, तो इतने क्लियर और इतने वाज़े ऐलान को किस तरह से देखा जाएगा इस रीजन के लिए? ये बहुत हौलनाक किस्म का एक ऐलान है, और ये मेरे ख्याल पहली दफ़ा हुआ है, और ये पहली दफ़ा ये भी इस ऐलान के ज़रिए से एक्सेप्ट कर लिया कि वो प्रॉक्सी वार के ज़रिए से पहले अमेरिका के ख़िलाफ़ या अमेरिकन इत्तेहादियों के ख़िलाफ़ कुछ ना कुछ करते रहे हैं। इसका दूसरा पहलू ये भी है, अब अगर ऐसा कहीं होता है और ये किसी वक्त कहाँ होगा, ये तो डिसीजन और मकाम वगैरह वही ईरान अपने हिसाब से देखेगा, और जो उसको मुनासिब होगा उसके मुताबिक करेगा। अभी जो हालात हैं, अगर ये ऐसा हो जाता है और ये डायरेक्ट कन्फ्लिक्ट होता है, तो उसमें मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका खामोश रहेगा, उसका जवाब बहुत सख्त आएगा, और जब उसका जवाब आएगा तो फिर ना खत्ते के लिए तो टर्माइल में है और ख़तरनाक हो जाएगा। ठीक, लेकिन इमरान मलिक साहब, हम देख रहे हैं कि ये जो ईरानियन कमांडर कासिम सुलेमानी साहब हैं, उनकी हलाकत के बाद अमेरिका शायद बौखलाहट का शिकार भी नजर आ रहा है, क्योंकि कल हम देखते हैं कि अमेरिकन ब्रिगेडियर का एक खत जो है वो सामने आता है, जिसमें उन्होंने इराकी हममनसब को लिखा कि जी इराक से हम फौज निकालने को तैयार हैं, विड्रॉल ऑफ यूएस ट्रूप्स की बात की गई, लेकिन फिर पेंटागन के जो ज्वाइंट चीफ है, उनके चेयरमैन जो मार्क सैली हैं, उन्होंने इस खत को गलत करार देते हुए कहा है कि ये गलती है, ये खत अमेरिकन जो पर्सपेक्टिव है उसकी अकासी नहीं करता, और उस खत में हम शिफ्टिंग की बात कर रहे थे, यूएस बेसिस के दरमियान जो ट्रूप्स की शिफ्टिंग थी उसकी बात हो रही थी, विड्रॉल की बात नहीं की जा रही थी उस खत में। तो ये क्या समझा जाए कि अमेरिका बौखलाहट का शिकार है? क्या अमेरिका को सबसे बड़ा खतरा जो है वो ईरान के साथ साथ इराक से भी है? और फिर जाहिर बात है ईरान के साथ अगर एलाइज को देख लें तो वहां पे तो रशिया और चाइना भी आ सकते हैं पॉसिबल। देखिए, इसमें सबसे पहली बात तो यह है कि अमेरिका की जो पॉलिसी है उसमें क्लैरिटी कोई नहीं है, और क्लैरिटी इसलिए भी नहीं है क्योंकि व्हाइट हाउस और पेंटागन और स्टेट डिपार्टमेंट जो हैं ये सारे लगता है कि एक पेज पे नहीं है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक फैसला किया और जनरल कासिम सुलेमानी का की असैसिनेशन उन्होंने ऑर्डर की, उसके बाद उनको बिल्कुल यह तवक्को नहीं थी कि इराकी पार्लियामेंट जो है, जहां पर अमेरिकन ट्रूप्स भी इराक में और नेटो ट्रूप्स भी उनको ट्रेन कर रहे हैं उनकी आर्म फोर्सेस को, कि इराकी पार्लियामेंट ये एक करारदाद पास करेगी कि वो तमाम फॉरेन ट्रूप जो हैं वो इराक से निकल जाएं।
اور اس جو ریزولوشن ہے اس کے جواب میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ وہ عراق کے اوپر بھی بہت زیادہ سینکشنز لگا لیں گے. اب ایک طرف یہ بات ہو رہی ہے, سٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور پینٹاگون جو ہے وہ شاید پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ٹویٹس کے ساتھ وہ انسٹیپ نہیں رہ سکتے, کیونکہ وہ ٹویٹس اتنی جلدی آ رہی ہیں اور پالیسی اتنی جلدی سے وہ ڈیفائن اور ری ڈیفائن کر رہے ہیں کہ ان کے لیے ساتھ ساتھ چلنا مشکل ہے. لیکن تو جو بھی وہ ٹویٹ کرتے ہیں اس کو پھر وہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں رائٹ. صدیق الفاروق صاحب کوئکلی بتائیے گا کہ اگر ہم اپنے ماضی کو دیکھ لیں تو ہم پہلے بھی افغان وار میں جو ہے حصہ بن چکے ہیں, اور اس حصہ بننے کے بعد ہم نے بڑا جانی اور جو اکنامیکل لاس ہے وہ بھی فیس کیا ہے, اور اس تمام معاملے پر دنیا نے ہماری کسی قسم کی کوئی مدد نہیں کی تھی. اب دوبارہ سے ایک صورتحال یہاں پر ہمارے سامنے ہے, اور اس میں اگر پاکستان پھر سے امریکہ کا ساتھ دیتا ہوا اگر نظر آتا ہے تو اس کا مطلب کیا سمجھا جائے گا کہ کیا ایران سے تعلقات خراب ہمارے ہوں گے, کیا ہم پھر سے ایک دفعہ جانی اور جو مالی نقصانات ہیں اس کو جو ہے اپنی سرزمین پر جو ہے ہونے کے لیے ہم دروازے کھولیں گے, اور اگر انکار کرتے ہیں تو کیا ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ اس کے پھر جو کانسیکوینسز ہیں وہ فیس کر سکیں؟ جی میں گزارش کر رہا ہوں, ماضی سے سبق سیکھتے ہوئے ہمیں اس معاملے میں نیوٹرل رہنا ہے. اس حوالے سے وزیر خارجہ کا بیان درست ہے, ہمیں اپنے گڈ آفیسز اگر ہم استعمال کرنے کی پوزیشن میں ہیں امن کے لیے کرنے چاہیے. آپ نے دیکھا سعودی عرب نے خود کہا کہ مذاکرات ہونے چاہیے, امریکہ کے اندر خود ٹرمپ کی مخالفت بڑی شدید ہو رہی ہے, ادھر چین اور روس بھی اس حوالے سے جو ہے وہ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں. اور ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اگر اور کچھ بھی نہ کر سکے تو ایران اسرائیل کو نشانہ بنا سکتا ہے, تو اسرائیل بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جی نہیں یہ معاملات مذاکرات کے ذریعے حل کریں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیٹر سینس ول پریویل, لوگ آگے بڑھیں گے اس مسئلے کو چاہے وہ اقوام متحدہ میں لے جائیں. بہت بہت شکریہ صدیق الفاروق صاحب, ثناء اللہ صاحب, عمران ملک صاحب اور کرنے کے لیے. ناظرین چلتے چلتے آپ کو بتاتے چلیں کہ جو سٹیٹ بینک کی رپورٹ آئی ہے اس وقت اس کے مطابق اس وقت پاکستان میں مہنگائی جو ہے وہ 7 سال کی بلند ترین لیول پر جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, اور جو ہمارے ریونیو جنریشن گولز تھے وہ بھی شاید پاسبل نہیں ہوں گے حاصل کرنا, اور جو جی ڈی پی ہے وہ 4% اس کا جو گول تھا وہ بھی حاصل کرنا جو ہے شاید پاسبل نہیں ہوگا. اللہ حافظ اینڈ گڈ نائٹ.